देखिए प्रोग्राम देशमुख जुनेद के साथ 28 जून से रात 11:05 पर सिर्फ GNN पर। IMF की एक और शर्त पूरी, बजट में मजीद 215 अरब के टैक्स लगा दिए गए। टैक्स हदफ 9200 से बढ़ाकर 9415 रुपए कर दिए गए। आवाम से मजमूई तौर पर 415 अरब रुपए वसूल किए जाएंगे। सालाना 24 लाख से ज्यादा आमदन पर टैक्स 2.5% बढ़ा दिया गया। पेट्रोलियम लेवी बढ़ाकर 60.5 रुपए फी लीटर करने और खाद पर 5% एक्साइज ड्यूटी आयद करने का फैसला। प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त पर भी टैक्स 1 से बढ़ाकर 2% करने का फैसला। पुरानी टेक्नोलॉजी के हामिल पंखों पर टैक्स में 1 जनवरी 2024 तक मोहलत। वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार का कौमी असम्बली में इज़हार ख़याल, कहा IMF से स्टाफ लेवल मुआहिदा हो जाए तो बिस्मिल्लाह, नहीं होता तो हमारा गुजारा हो रहा है। जारी अखराजात में 85 अरब रुपए कमी करेंगे। रिटायर्ड मुलाजिम और शरीक हयात के इंतकाल के बाद खानदान के फर्द को सिर्फ 10 साल पेंशन दी। पाकिस्तानी मईशत के लिए बड़ी खबर, पाकिस्तान और IMF मुआहिदे के करीब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कोशिशें रंग ले आईं। नए जायजे और प्रोग्राम बहाली की राह में तमाम रुकावटें दूर। ड्राफ्ट तैयार, जल्द बाज़ाब्ता ऐलान मुतवक्के। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पेरिस में IMF की MD की मुसलसल 3 मुलाकातों में ब्रेक थ्रू हुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की MD IMF को वादे पूरे करने की यकीन दहानी। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन का G7 और यूरोपीय ममालिक के वज़राए ख़ारजा से राब्ता। रूस की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। एंटनी ब्लिंकन ने कहा कि अमरीका की यूक्रेन के लिए मदद की पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आएगी। तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान का प्यूटन को टेलीफोन। रूस की मदद की पेशकश। अमरीकी फ़ौज के सरबराह का दौरा मशरिक़ वस्ता मुलतवी। कानून की बार बार तशरीह की वजह से तनाज़ात जन्म लेते हैं। तनाज़ात को माहिरीन के जरिए हल किया जाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट में हम कानून के मुताबिक फैसला करते हैं। अदालतें हक़ाइक़ जानने के लिए सवालात उठाती हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल का SECP सेमिनार से खिताब। कहा, अदालतों में हम अपने इख्तियारात का इस्तेमाल बहुत मोहतात अंदाज में करते हैं। जजेस वक्त के साथ सच मैच्योर होते हैं। इलेक्शन कमीशन आईनी इदारा है और सुप्रीम कोर्ट उसे सपोर्ट करती है। 9 मई की साजिश का मुअज्जिद चेयरमैन PTI है। रियासत को चैलेंज किया, जो सबक पढ़ाया नतीजा 9 मई को मिल गया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का सियालकोट में खिताब। कहा, माजी में कई बार सियासतदानों से इक़्तिदार छीना गया, किसी ने रियासत को चैलेंज नहीं किया। अपने गलत फैसलों की कीमत वो खुद अदा कर रहा है। इस्तीफे इसने खुद दिए। पंजाब और KP हुकूमत ना तोड़ी जाती तो हमारे दिन रात सियासी अजाब में गुजरते। दुबई पाकिस्तानी सियासत का मरकज़ बन गया। मियां नवाज शरीफ की आमद के बाद मरीम नवाज भी दुबई पहुंच गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का भी अमारात पहुंचने का इम्कान। नून लीग के बड़े सर जोड़ेंगे। सियासी और मुआशी सूरत हाल पर गौर होगा। नवाज शरीफ की वतन वापसी, आइंदा आम इंतखाबात की तारीख और निगरान सेटअप के लिए नामों पर गौर किया जाएगा। वीडियो लिंक के जरिए पार्टी की सीनियर क़यादत का इजलास भी मुतवक्के। साबिक़ सदर आसिफ अली जरदारी के भी दुबई पहुंचने का इम्कान। नवाज शरीफ से मुलाकात मुतवक्के। पीपल्स पार्टी मुल्क से गुर्बत ख़त्म करके अवाम में खुशहाली लाएगी। रोटी, कपड़ा और मकान हमारा मंशूर है। बिलावल भुट्टो जरदारी की पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा, आम इंतखाबात में भरपूर तैयारी के साथ उतरेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी की पार्टी रहनुमाओं को मुनज़्ज़म रहने की हिदायत। पाकिस्तान को अफगानिस्तान के रास्ते तेल और गैस की तरसील का मुआहिदा मंजूर। अफगानिस्तान के नायब वज़ीर आज़म बराए इक़्तिसादी उमूर सेक्रेटेरिएट ने तस्दीक कर दी। प्रेस रिलीज में कहा गया कि तुर्कमानिस्तान से अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान को तेल और गैस की तरसील से मुताल्लिक़ कौमी राहदारी कमेटी का मंसूबा अबूरी मुद्दत के लिए मंजूर किया गया। मंसूबा इक़्तिसादी तरक्की और राहदारी को मजबूत बनाने के लिए डिज़ाइन किया गया। वस्ती एशिया से जनूबी एशिया तक गैस और तेल की तरसील में आसानी होगी। कौमी आमदनी की शर्रा में नुमायां इजाफा होगा।
مفتاح اسماعیل نون لیگ سندھ کی صدارت اور پارٹی کی تمام کمیٹیوں سے مستعفی۔ مفتاح اسماعیل نے کہا، صوبے اور حکومت میں ذمہ داریاں تفویض کرنے پر پارٹی قیادت کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ پارٹی کے قائد میاں نواز شریف اور صدر شہباز شریف برسوں تک مجھ پر مہربان رہے، میں ہمیشہ ان کی سپورٹ پر شکر گزار رہوں گا۔ اب میں انتخابی سیاست میں متحرک نہیں رہا، دلی خواہش ہے پاکستان میں سماجی انصاف ہو، معاشی استحکام ہو اور بہتر طرز حکومت ہو۔ توشہ خانہ کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کو پھر بلاوا، نیب نے 26 جون کو پیش ہونے کا حکم دے دیا، دستاویزات بھی ساتھ لانے کی ہدایت۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں نیب نے بشرا بی بی کو بھی طلب کر لیا۔ سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی کی تمام مقدمات میں ضمانت، رہائی پھر بھی نہیں ملی۔ منی لانڈرنگ کیس میں ضمانت ہو گئی، رہائی کے روپکار بھی جاری کر دیے گئے۔ جیل حکام کی طرف سے رہائی نہیں دی گئی۔ جوڈیشل ریمانڈ کو کالعدم قرار دینے کے عدالتی فیصلے کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کا فیصلہ ہونا باقی ہے۔ میئر کراچی کے الیکشن میں غیر حاضر نمائندوں کے خلاف ایکشن۔ تحریک انصاف نے 11 نمائندوں کو پارٹی سے نکال دیا۔ تحریک انصاف سندھ کے صدر حلیم عادل شیخ نے نوٹس کے جواب میں نمائندوں کے جواب کو غیر تسلی بخش قرار دیا۔ مومن آباد کے اسد اللہ، صلاح الدین، امجد علی، ملیر کے عاصم حیدر اور صدر کے اسلم خان نیازی کی رکنیت ختم۔ زبیر موسیٰ، صنوبر فرحان، سلیمان خان، عزیز اللہ اور عبد الغنی کو بھی نکال دیا گیا۔ مومن آباد ٹاؤن کے وائس چیئرمین محمد اکبر پر پارٹی کے خلاف سازش کا بھی الزام عائد کر دیا۔ ہمیں کہا جاتا ہے مساق معیشت کرو، پہلے اپنے مساق کرپشن کا حساب دو۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کی نیوز کانفرنس، کہا میئر کا الیکشن ان کے گلے کی ہڈی بن گیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے پٹیشن جمع کروا چکے، پیپلز پارٹی کے میئر کو جانا ہوگا۔ ہائی کورٹ کے بعد سپریم کورٹ کا آپشن بھی موجود ہے۔ پیپلز پارٹی اپنے روش بدلنے کو تیار نہیں، واحد طریقہ پرامن مزاحمت ہے۔ الیکشن کمیشن نے اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف کے بھائی جاوید اشرف کی جانب سے پولیس اہلکار کو دھمکیوں کے معاملے کا نوٹس لے لیا۔ الیکشن کمیشن کی واقعے پر نگران وزیر اعلیٰ پنجاب، چیف سیکریٹری اور آئی جی پنجاب سے ذمہ داران کے خلاف فوری کارروائی کی ہدایت۔ ذرائع الیکشن کمیشن کے مطابق نگران حکومت نے کارروائی عمل میں نہ لائی تو الیکشن کمیشن قانون کے مطابق مداخلت کرے گا۔ عید الاضحیٰ قریب آتے ہی بھاؤ تاؤ تیز، گاہکوں کی قیمتیں زائد ہونے کا شکوہ۔ جانوروں کی فروخت میں کمی پر بیوپاری بھی پریشان۔ کراچی کی مویشی منڈی میں ریگستانی اور چولستانی نسل کے اونٹ توجہ کا مرکز۔ فیصل آباد میں باہمت خاتون بھی مویشی بیچنے کے لیے پہنچ گئی۔ گجرانوالہ میں بھالو، شیرو اور چٹو نامی بکروں کی دھوم۔ شدید گرمی کے بعد ملک میں بارش برسانے والا سسٹم داخل۔ راولپنڈی، سوات اور اکزئی، دکی، جہلم، کوہلو سمیت دیگر علاقوں میں بارش۔ کوہلو میں بارش سے نصیبی علاقے زیر آب، ندی نالوں میں طغیانی، موٹر سائیکل سوار سیلابی ریلے میں بہہ گیا۔ گرج چمک کے ساتھ بارش ہونے کے باعث گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ وقفے سے بارشوں کا سلسلہ عید تک جاری رہے گا۔ گزشتہ روز لاہور میں گرمی سے کئی افراد بے ہوش ہو گئے۔ ون ڈے ورلڈ کپ شیڈیول کا اعلان 27 جون کو متوقع۔ شیڈیول ورلڈ کپ کے 100 دن کے کاؤنٹ ڈاؤن پر سامنے لائے جانے کا امکان۔ 5 اکتوبر سے بھارت میں ہونے والے ورلڈ کپ کے آغاز سے 100 دن کا کاؤنٹ ڈاؤن 27 جون سے شروع ہوگا۔ اور ملکی راز کو دشمنوں کے ہاتھ لگنے سے بچانے کے لیے خطرناک ایجنٹ میدان میں۔ ایکشن تھرلر فلم ہارٹ آف سٹون کا ٹریلر جاری۔ فلم 11 اگست کو سینما گھروں میں تہلکہ مچائے گی۔
देखिए प्रोग्राम देशमुख जुनेद के साथ 28 जून से रात 11:05 पर